अस्सलाम वालेकुम, हियर इज़ उम्मे उस्मान मज़हर। आज हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंसेस में ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वेलकम बैक। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल। हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट के जो सेंटेंसेस सीखे वो इस तरह के थे, वो लाता है, वो जाता है, वो सैर करता है। यानी सब्जेक्ट के बाद हम वर्ब यूज़ कर रहे थे। सब्जेक्ट काम करने वाला, वर्ब काम, ठीक है। लेकिन हमें ये नहीं पता होता था कि वो लाता है तो क्या लाता है, या वो जाता है तो कहाँ जाता है। मतलब हम कोई भी छोटे छोटे जुमले ले रहे थे, लेकिन हम उनमें सिर्फ सब्जेक्ट और वर्ब यूज़ कर रहे थे। हम क्लियर नहीं कर रहे थे कि काम हो क्या रहा है, असल में मुकम्मल नहीं कर रहे थे सही तरह जुमले को। तो अगर हम मुकम्मल कर दें, हम बता दें कि अच्छा अगर वो बाहर गया तो हम कह रहे हैं वो लाता है, तो हम लिख दें कि वो फल लाता है, या वो सब्जी लाता है, या वो आलिया खाना पकाती है। तो फिर हमने एक बता दिया कि खाना पकाती है, या सब्जी लाता है, या फल लाता है। तो ये हमने फिर क्या किया, ऑब्जेक्ट क्लियर कर दिया। यानी सब्जी, खाना, यानी जो काम जिस चीज के ऊपर हो रहा होता है, ठीक है। सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है ना, ऑब्जेक्ट भी जब बीच में आ जाता है तो बात क्लियर हो जाती है। वरना अगला सवाल पूछता है, अच्छा क्या सीखती हैं, अच्छा लाता है तो क्या लाता है, अच्छा पसंद करता है तो क्या पसंद करता है, अच्छा खेलता है तो क्या खेलता है। तो ये क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं, बात क्लियर हो जाती है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि इनको किस तरह इस्तेमाल करते हैं। यूजेज देखते हैं, एंड पे फिर इंशाल्लाह फॉर्मूले पे बात करेंगे। अम्मी जान कपड़े सीती हैं, तो क्या होगा। हमें मालूम है कि हम इस तरह सेंटेंस को ट्रांसलेट कर रहे थे कि द मदर स्यूज, ठीक है, या स्टिचेस, द मदर स्टिचेस। बस इतना ही होता था ना हमारा सेंटेंस, अम्मी जान सीती हैं, द मदर स्टिचेस। अब आगे कपड़े सीती हैं, तो कपड़े कहाँ लिखें, एंड पे रख दें, द क्लॉथ्स। बल्कि ये हैं प्लूरल हैं, तो हम इसको खाली क्लॉथ्स लिखेंगे, द मदर स्टिचेस क्लॉथ्स। क्लियर हो गया। हमने क्या किया, वही जुमला है, उसके आखिर पे क्लॉज लिख दिया है। बच्चे पसंद करते हैं, चिल्ड्रन लाइक। बच्चे चॉकलेट पसंद करते हैं, चिल्ड्रन लाइक द चॉकलेट। अली लूडो खेलता है, अली प्लेज लूडो। अब क्या किया हमने, वही हमारा सेंटेंस जैसे पहले होता था, अली प्लेज, अली खेलता है, तो हमने लूडो खेलता कह दिया, तो हमने लिख दिया अली प्लेज लूडो। लूडो एंड पे आ गई, चॉकलेट एंड पे आ गई, क्लॉथ्स एंड पे आ गई। हमें पता लग रहा है कि ऑब्जेक्ट कहाँ यूज होता है। अली लूडो नहीं खेलता है, अली डज नॉट प्ले द लूडो। क्या हादिया खाना पकाती है, डज हादिया कुक द मील। हम देख रहे हैं कि मील है, लूडो है, क्लॉथ्स है, चॉकलेट है, वो अपनी जगह नहीं छोड़ रहा, वो एंड वर्ब के बाद ही आ रहा है। देख रहे आपने, हम वर्ब यूज कर रहे हैं, कुक है, प्ले है, या कुछ भी आगे, तो उनके बाद हम ऑब्जेक्ट यूज कर रहे हैं। अच्छा, जानवर उठाते हैं, एनिमल्स होल्ड। अब पता ही नहीं क्या उठाते हैं, तो हमने कह दिया जानवर बोझ उठाते हैं, एनिमल्स होल्ड द लोड। फिर हमने कह दिया क्या जानवर बोझ उठाते हैं, डू एनिमल्स होल्ड द लोड। यानी हमने डू को शुरू में यूज किया इसको सवालिया बनाने के लिए, लेकिन लोड ने अपनी जगह नहीं छोड़ी, लोड वहीं का वहीं है, ठीक है। यानी एंड पे है। क्या अलीना हाथ लिखती है, डज अलीना राइट अ लेटर। क्या परिंदे नगमे गाते हैं, डू द बर्ड्स सिंग सॉन्ग्स। क्या लड़के अरबी सीखते हैं, डू बॉयज लर्न अरेबिक। क्या हादिया कपड़े इस्त्री नहीं करती, डज हादिया नॉट आयरन द क्लॉथ्स। ऑब्जेक्ट हमारा क्लियर हो गया है। इसकी उर्दू में पहचान देख ली हमने कि ये ऑब्जेक्ट जो है ना, जैसे अरबी है, पानी है, किताबें हैं, कपड़े हैं, ये उर्दू में ना दरमियान में आ रहा है सेंटेंस में। लड़के अरबी सीखते हैं, बच्चा पानी लाता है, ठीक है, अम्मी जान कपड़े सीती हैं, ठीक है। लेकिन हमने परवाह नहीं की कि उर्दू में ये बिल्कुल दरमियान में आ रहा है, तो हम भी इसको दरमियान में जगह दे दें सेंटेंस में। नो, हमने उसको कहाँ रखा, आखिर पर रखा। हमने सब्जेक्ट लिया, या अगर कोई हमने हेल्पिंग वर्ब शुरू में यूज करना है सवालिया बनाने के जैसे, तो वो लिया, हेल्पिंग वर्ब लिया, सब्जेक्ट लिया, वर्ब लिया, कंप्लीट कर लिया अपना सेंटेंस, और आखिर पे हमने रख दिया अरेबिक को, आखिर पर रख दिया वाटर को, आखिर पे रख दिया क्लॉथ्स को, आखिर पे रख दिया रिडल को यानी पहेली को, आखिर पे रख दिया बुक्स को, ठीक है। अगर तो सेंटेंस इतना छोटा है कि फिलहाल उसमें कुछ भी और नहीं है, ना एडवर्ब है, ना कुछ वो एडजेक्टिव है, कोई और चीज नहीं है, वो जो हम आगे चीजें पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच में, छोटा सेंटेंस है, तो फिर यही तरतीब आ रही है कि सब्जेक्ट के बाद
اگر تو خالی ورب ہے تو ورب، نہیں تو اگر ہیلپنگ ورب والا کوئی ہے ہمارا سینٹنس ہے، اگلے سینٹنسز ہوں گے تو سبجیکٹ کے بعد یعنی ورب اور اس کے بعد سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ، یہ ترتیب بن گئی. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ یہ ٹاپک کلیئر ہو گیا. اچھا، ایک سوال آ جاتا ہے اکثر ہمارے پاس کہ ایس کہاں آتا ہے ورب کے ساتھ اور ای ایس کہاں آتا ہے. میں آپ کو اس کو پراپرلی کروا دیتی ہوں، آپ اس کو پھر لکھ لیجئے، ورنہ تو ہمارے پاس جو الفاظ ہوتے ہیں وہ خود واضح کر رہے ہوتے ہیں کہ ایس کہاں آنا ہے، ای ایس کہاں آنا ہے، اور آئی ای ایس بھی آ جاتا ہے کئی دفعہ، تو یہ کہاں کہاں آنے ہیں. لیکن بہرحال ہم اس کو کلیئر کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ لکھ لیجئے. سب سے پہلے بات کریں گے ای ایس کی. دیکھیں، اگر ہمارے پاس جو وربز ہیں اسپیلنگ ان کے دیکھیں گے، اگر وہ آخر ہو رہا ہے، اینڈ ہو رہا ہے او پر یا ایکس پر یا ڈبل ایس پر یا اس کے آخر پہ آ رہا ہے ایس ایچ یا اس کے آخر پہ آ رہا ہے سی ایچ، تو ہم ان سب جو وربز ہیں ان کے ساتھ پھر ای ایس لگائیں گے، ایس نہیں لگائیں گے. ٹھیک ہے، جیسے فکس ہے تو فکسز، مکس ہے تو مکسز، گو ہے تو گوز، انڈو ہے تو انڈوز، کیونکہ یہ او پہ اینڈ ہو رہا ہے نا. اسی طرح اگر ڈبل ایس والی بات دیکھیں کہ جن کے آخر پہ ڈبل ایس آتا ہے، بلیس ہے تو بلیسز، کلاس ہے تو کلاسز. اسی طرح پالش، ایس ایچ میں نے کہا تھا نا ایس ایچ پہ اینڈ ہو رہا ہے، پالش تو پالشز. ٹھیک ہے، یہ تو کر دیا میں نے بالکل کلیئر. لیکن عام طور پہ لوگوں کو کیسے یہ کلیئر ہوتا ہے، ان کو اتنی مشکل نہیں ہو رہی ہوتی. وہ یہ وجہ ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ ایس ہماری زبان ہی نہیں ایکسیپٹ کر رہی ہوتی کہ ہم فکس کے ساتھ خالی ایس لگا دیں. مثلا دیکھیں، فکس کے ساتھ بول کے دیکھیں خالی ایس، فکس کیسے بولیں گے آپ، مکس کیسے بولیں گے آپ، نہیں لگتا نا. فکسز ہی بنانا پڑتا ہے، مکسز کرنا پڑتا ہے. بلیس کو لگائیں نا ذرا ایسا خالی، نہیں لگتا نا. اسی طرح پالش کو لگائیں، لگا کے دیکھیں پالش کیسے بنتا ہے، نہیں بنتا، پالشز ہی کرنا پڑتا ہے. سو یہ ورڈ ہی واضح کر رہا ہوتا ہے. لیکن میں نے پھر بھی پراپرلی بتا دیا کہ ہمارے پاس جو ورڈز او پر یا ایکس پر یا ڈبل ایس پر یا ایس ایچ پر یا سی ایچ پر ختم ہو رہے ہوتے ہیں، ہم ان کے ساتھ ای ایس استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کلیئر. نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں ہم. ایسے ہمارے ورڈز ہوتے ہیں جو وائی پہ ختم ہو رہے ہوتے ہیں، جن کا اینڈنگ جو ہے، اینڈنگ لیٹر کیا ہوتا ہے، وائی. اور دوسری بات، ان کے پیچھے واول بھی نہیں ہوتا، ان کے پیچھے واول بھی نہیں ہوتا. واول کیا ہوتے ہیں؟ جو کہ کی ساؤنڈ دینے والے انگلش میں الفاظ ہیں، اے ای آئی او یو. ٹھیک ہے، واول بھی پیچھے کوئی نہیں ہے. آگے ہمارے پاس اینڈنگ جو لیٹر ہے وہ وائی ہے، تو ہم کیا کریں گے، وائی ہٹا کے آئی ای ایس لگائیں گے. ٹھیک ہے، کرائی ہے تو کرائز، فرائی ہے تو فرائز، فلائی ہے تو فلائز. ٹھیک ہے، لیکن پھر سے بتا دوں، پھر سے یاد رکھنی ایک بات آپ نے کہ کبھی بھی اگر آپ کا جو اینڈنگ لیٹر ہے وہ وائی ہے لیکن پیچھے اس کے واول ہے، اے ای آئی او یو، ان میں سے کوئی ہے، تو آپ نے پھر آئی ای ایس نہیں لگانا. پھر آپ نے اس کو سمپلی کیا کرنا ہے، ایس ہی لگانا ہے. جیسے نوٹ کیجیے گا، آپ کے پاس ورب ہے اوبے، او بی ای وائی، اوبے. لگائیے ذرا اس کو، وائی ہٹا کے آئی ای ایس لگائیے، لگتا ہے؟ نہیں نا لگتا. تو سارے اسپیلنگ غلط ہو جائیں گے. وائی ہٹ گیا، پچھلا ای جو ہے وہ بھی انسیکیور ہو گیا، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میری حیثیت کیا بن رہی ہے. او بی ای آئی ای ایس کیا بنا، یہ کچھ بھی نہیں بنا. یہ اس طرح رہے گا کہ او بی ای وائی ایس، اوبیز. سی او این وی ای وائی کنوے ہے، تو اس کو ہم پھر اس طرح نہیں کر سکتے وائی ہٹا کے آئی ای ایس لگا دیں. نو، ہم اس کے ساتھ ایس لگائیں، کنویز. ٹھیک ہے، باقی دیکھیں ہم نے دیکھ لیا ای ایس کہاں آنا ہے، ہم نے دیکھ لیا آئی ای ایس کہاں آنا ہے. یہ تو ہم نے نوٹ کر لیے ورڈز. اس کے علاوہ جتنے بھی ورڈز ہیں ان کے ساتھ آپ نے ایس ہی یوز کرنا ہے. ان کے بارے میں آپ نے کنفیوز ہونا ہی نہیں ہے کہ کیا ہونا ہے، ای ایس آنا ہے کہ نہیں آنا، آئی ای ایس آنا ہے کہ نہیں. نو، سب کے ساتھ ایس ہی آئے گا. ٹھیک ہے، جیسے ورک ہے تو ورکس ہی آئے گا، یا رن ہے تو رنز ہی آئے گا. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ یہ ٹاپک کلیئر ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہت سی آسانیاں نازل فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.